मेरी जाहिल बीवी को न बोलने की तमीज थी और न उसे रोटी बनानी आती थी। मैंने शहर आकर दूसरी शादी कर ली और गांव वाली बीवी को फोन किया, बेशक तुम मुझसे तलाक लेकर दूसरी शादी कर लो, मगर उसने इनकार कर दिया। कई साल बाद मैं गांव आया तो मेरा कच्चा सा घर हवेली में बदल गया था और गांव के बड़े बड़े जिम्मेदार लोग मेरे पास आ गए और सब लोग मेरे कदमों में बैठकर कहने लगे, बेटा अपनी बीवी से कहकर हमारे ये मसले हल करवा दो। किसी का बेटा जेल में था तो किसी के घर बिजली का मसला था और कहीं पानी और कहीं गैस का मसला था। मैं हैरान हुआ, ये लोग कहीं पागल तो नहीं हो गए। मेरी जाहिल बीवी उनके मसले कैसे हल करवाएगी? लेकिन सामने से अपनी बीवी को आते देखकर मेरा सर शर्म से झुक गया, क्योंकि वो तो चाचा आपको कुछ नहीं होगा, मैं शहर के सबसे बड़े डॉक्टर के पास आपको लेकर जाऊंगा, आपका इलाज करवाऊंगा, बस आप हिम्मत ना हारें। बेटा मुझे लगता है मेरा आखिरी वक्त आ गया है, तूने मेरी खिदमत में कोई कमी नहीं की, बस मरने से पहले मुझ पर एक और एहसान कर दे, मेरी बेटी सकीना से शादी कर ले। ये पगली बहुत भोली है, मेरे मरने के बाद अकेली रह जाएगी। सदीक जो अपने चचा की आंखों में आंसू देख रहा था, उसके चचा ने उसके सामने हाथ जोड़ लिए। सदीक एकदम से पीछे हुआ था। ये सच था कि उसके चचा ने उसे बाप बनकर पाला था। चचा के सदीक पर बहुत से एहसानात थे, लेकिन इसका मतलब ये थोड़ी था कि वो उनकी बेटी से शादी कर लेता। वो तो शहर के किसी पढ़ी लिखी लड़की से शादी करना चाहता था। सकीना तो गांव की एक सादा सी लड़की थी। सदीक इनकार करने ही लगा था कि चचा ने एक जोरदार हिचकी ली। ऐसे लगा जैसे ये उनका आखिरी लम्हा हो। चचा ने एक बार फिर हाथ जोड़े तो सदीक ने सकीना से शादी की हामी भर ली और कहा, चचा आप जैसे कहेंगे वैसे ही होगा। उसके चचा आलमदीन ने सुकून का सांस लिया, जैसे दिल से कोई बोझ उतर गया हो। अगले रोज सकीना और सदीक का सादगी से निकाह हो गया। गांव के कुछ लोग इस निकाह में शामिल थे। सकीना और उसका बाप तो बहुत खुश थे, मगर सदीक का दिल जल चुका था। उनके निकाह को अभी चंद दिन गुजरे थे कि चचा जी फौत हो गए। ये दिन सकीना पर बहुत भारी था। अब उसका सदीक के अलावा कोई ना था। उसे पता था कि सदीक ने ये शादी बहुत मजबूरी में की है, तो वो उसकी तरफ देखता तक भी नहीं था। एक दिन सकीना अपने बाप के कमरे में बैठी थी। जब उसे अपने बाप की एक डायरी नजर आई, वो उसे खोलकर पढ़ने लगी। उसमें लिखा था, मेरी बेटी, मैं तुझे सदीक के साथ बांधकर दुनिया के जुल्म से बचाना चाहता हूँ। वो तेरी हिफाजत करेगा। ये जुमले सकीना के दिल में तीर की तरह लगे। उसने फैसला किया कि वो खुद को मजलूम नहीं बनाएगी, बल्कि हालात और वक्त का मुकाबला करेगी और कुछ बनकर दिखाएगी। और एक दिन वो मकाम हासिल करेगी जहाँ लोग सिर्फ सदीक का नाम नहीं लेंगे, बल्कि सकीना को उसकी अपनी पहचान से जानेंगे। दूसरी तरफ सदीक के अंदर भी कुछ हिलने लगा था, मगर अभी बहुत देर थी। महज वादा करके जिंदगी नहीं गुजरती और न ही किसी के मरने से पहले का वादा जिंदगी भर का साथ बनाता है। मगर कहानी अभी शुरू हुई थी। रात के पिछले पहर, जब गांव के कुत्ते भी थक कर सो जाते थे, सदीक धीरे धीरे खिड़की के पिछले पट से बाहर निकला। कमर पर एक पुराना सा बैग, जेब में चंद 100 के नोट और दिल में बेचैनी का तूफान लिए वो कदमों की चाप दबाकर गली पार कर गया। सकीना ने आंखें खोली थी, मगर कुछ नहीं कहा। उसके दिल ने पहले ही भांप लिया था कि सदीक अब यहाँ का नहीं रहा। गुलामदीन की कब्र पर पड़ी गीली मिट्टी अभी भी सूखी ना थी कि सदीक का दिल सुकून में ना था। सदीक ने खुद से कहा, ये जिंदगी नहीं, कैद है। मैं बुजुर्गों के वादों का गुलाम नहीं, मुझे अपनी दुनिया खुद बनानी है। उसे न सकीना से हमदर्दी थी, न उसकी खामोशी से कोई फर्क पड़ता था। उसके नजदीक वो बस एक बोझ थी, एक पुरानी जिम्मेदारी जो मुकम्मल हो चुकी थी। चंद दिनों बाद शहर की गर्द आलूद सड़कों पर एक नई जिंदगी उसका इंतजार कर रही थी।
रेलवे स्टेशन से उतरकर उसने शहर के कमरे वाले क्वार्टर में पनाह ली, जहाँ छत टपकती थी और दीवारें सिसकती थीं, मगर ये आजादी थी काम की तलाश में। दर दर की खाक छानने के बाद एक गोदाम में ट्रक अनलोडिंग का काम मिल गया था। सुबह 7 बजे से शाम तक बोरियों का बोझ उठाना और रात को थके जिस्म को गंदे बिस्तर पर गिरा देना, मगर सदीक के चेहरे पर सुकून सा था, जैसे वो किसी बड़ी कामयाबी की तरफ बढ़ रहा हो। एक दिन जब वो गोदाम से वापस जा रहा था, एक चाय के होटल पर उसकी मुलाकात नाइला से हुई। नाइला जो बज़ाहिर सीधी साधी मगर नजरों में बहुत कुछ छुपाए हुए थी। 2 मुलाकातें, कुछ अधूरे जुमले और फिर चाय के बहाने होने वाली बातों ने सदीक को नया रंग दिखाया। नाइला ने एक दिन अचानक कहा, तुम मेरे बगैर रह सकते हो? सदीक ने जवाब में सिर्फ इतना कहा, मैं तो खुद के बगैर भी नहीं रह पा रहा था। तुमने मुझे मुकम्मल किया है। चंद हफ्तों में निकाह कर लिया गया। न वलीमा न माजी का कोई जिक्र। सदीक ने अपनी पुरानी जिंदगी को मुकम्मल तौर पर दफन कर दिया। सकीना, गांव, गुलाम दिन, सब कुछ धुंध की तरह पीछे रह गया। नाइला के साथ जिंदगी कुछ दिनों के लिए हल्की फुल्की सी महसूस हुई, मगर फिर वही गुर्बत, वही थकन, वही नाकामी। नाइला जल्दी उस मेहनती मगर खाली इंसान से उकता गई। उसकी आंखों में ख्वाब थे, मगर सदीक के पास सिर्फ थकन। तुमने वादे तो बड़े किए थे सदीक, मगर तुम तो खुद ही अधूरे हो। मुझे क्या मुकम्मल करोगे? नाइला की आवाज में तलखी थी। सदीक चुप रहा। वो जानता था उसके पास ना तालीम है, ना सलीका, ना वो शऊर जो नाइला जैसे लोग चाहते हैं। वो सिर्फ मेहनती हाथ रखता है, मगर खाली दिल। उधर सकीना गांव में दिन रात खुद को संवार रही थी। उसने सदीक के चले जाने पर आंसू नहीं बहाए थे। वो बहुत हिम्मत वाली थी। लोगों ने अफवाहें उड़ाई, सदीक अपनी बीवी को छोड़कर भाग गया। ये तो था ही बेकार। वो तो सिर्फ गुलाम दीन का सहारा था। सकीना ने सब सुना, मगर कोई जवाब न दिया। अंदर ही अंदर उसने एक अहद किया कि वो खुद को किसी के नाम की मोहताज नहीं बनने देगी, न बाप का न शोहर का। सदीक को सकीना की याद सिर्फ उस वक्त आती जब नाइला का तंज दिल चीरता, जब नाइला के शिकवे सदीक की खुदी को रोनते। तब उसे याद आता कि सकीना ने कभी शिकायत नहीं की थी, उसने कभी जुबान नहीं खोली थी, मगर उसकी खामोशी में सुकून था, इज्जत थी, एतबार था। एक रात जब बारिश जोरों पर थी, नाइला ने दरवाजा बंद किया और कहा, अब मजीद बर्दाश्त नहीं होता, मैं जा रही हूँ। सदीक के सामने एक बार फिर खाली कमरा, गीला बिस्तर और अकेलापन था। दिल के कोने में दबे अल्फाज आहिस्ता आहिस्ता उभार लेने लगे। वही असल जिंदगी थी, लेकिन अब वापसी का कोई रास्ता न था, या शायद था, मगर इतना आसान नहीं जितना वो समझता था। शहर के शोर में सदीक की जिंदगी एक अंधे दायरे में कैद हो चुकी थी। हर सुबह उससे लगता जैसे वो किसी बंद कफ्स में सांस ले रहा हो। नाइला के जाने के बाद कमरे की दीवारें भी उसे काटने को दौड़ती थी। वही बोसीदा पलंग, वही सील ज़दा छत और वही कोने में रखा पुराना बैग, जिसमें अब न कोई ख्वाब था, न कोई उम्मीद। काम पर जाना अब सिर्फ पेट भरने की मजबूरी थी, कोई जज्बा या मंजिल ना रही थी। गोदाम का वही बोझ, वही चीखें, वही थकन। दिन के 10-12 घंटे लोहे के बक्से खींचते, बोरियों की सीलें उठाते गुजरते, और शाम को वो खाली जेब और झुके कंधों के साथ कमरे में वापस आता। एक दिन गोदाम के मैनेजर ने आकर कहा, आज से तनख्वाह आधी होगी, कार्गो कम है। सदीक के हाथ से गोया जमीन निकल गई। वो पहले ही बमुश्किल गुजारा कर रहा था। किराया, खाना और 2 जोड़े कपड़े, ये सब अब बोझ बन चुके थे। कुछ दिन वो चाय पर गुजारा करता रहा, कभी सिर्फ पानी पीकर सो जाता, कभी नान के टुकड़े को 2-3 दिन खींचता। एक वक्त ऐसा आया कि 3 दिन से उसके जिस्म में कुछ नहीं गया था। चौथे दिन जब वो गोदाम पहुंचा तो चलते चलते उसकी टांगे कांपने लगी, आंखों के आगे अंधेरा छा गया। मजदूरों की आवाजें उसके कानों में मध्यम होती गईं और वो जमीन पर धड़म से गिर पड़ा। उठाओ इसे, सांस चल रही है।
किसी ने पानी की छींटे मारी, कोई बाजू हिला रहा था, मगर सदीक की आंखें बंद थीं, चेहरा सर्द, सांस मध्यम। उसे करीबी सरकारी अस्पताल ले जाया गया। वो सीधा बेड, बदबूदार पर्दे और शोर मचाती नर्सें, ये सब उसे नींद बेहोशी की हालत में महसूस हो रहा था। उसका बदन लाग़र हो चुका था, जैसे किसी ने जान निचोड़ ली हो। एक नर्स जो पिछले कई घंटों से शिफ्ट पर थी, सदीक के बेड के पास आकर रुकी। उसने फाइल खोली, नब्ज चेक की और वार्ड बॉय से कहा, ये केस सिर्फ भूख का है, 4 दिन से कुछ नहीं खाया गया। ये लोग भी मजदूर होकर भी खुद का ख्याल नहीं रखते, वार्ड बॉय ने झिंझलाकर कहा। नर्स ने हल्की सी आवाज में जवाब दिया, ये खुद का ख्याल कैसे रखें जब दुनिया ने इनसे मुंह मोड़ लिया हो। सफाई करने वाली माई जब बिस्तर के नीचे झाड़ू दे रही थी तो सदीक की जेब से एक तस्वीर निकली, गुलाम दिन और सकीना की पुरानी तस्वीर जो उसने जाने अनजाने अब तक संभाल कर रखी थी। ये कौन है? नर्स ने तस्वीर को गौर से देखा। शायद उसकी बीवी हो या कोई अपना लगता है कि सब छोड़कर आया है। सफाई वाली ने कहा। 2 दिन बाद सदीक को होश आया। उसने आंखें खोली, छत को घूरा और एक तवील सांस ली। फिर इर्द गिर्द देखा। अस्पताल के कमरे में खामोशी थी। नर्स दवाई रखने आई तो उसकी तरफ देखा। क्या हाल है तुम्हारा? नर्स ने नरमी से पूछा। सदीक ने बामुश्किल सर हिलाया। जिंदा हूँ। नर्स ने थोड़ा पानी पिलाया और नरमी से बोली, जिंदा हो तो जीना सीखो, खुद को इस हाल में मत छोड़ो। जिंदगी बोझ नहीं, मौका है। ये जुमला सादा मगर चुभता हुआ था। सदीक के दिल के अंदर कहीं गहराई तक उतर गया। उसकी आंखों में नमी आ गई। शायद इस जुमले ने पहली बार उससे किसी काबिल महसूस करवाया था। रात के वक्त अस्पताल में रोशनी मध्यम हो चुकी थी। वार्ड में सिर्फ पंखे की आवाज और कभी कभार किसी मरीज की खांसी सुनाई देती। सदीक चुपचाप लेटा हुआ था और उसकी आंखों के आगे सकीना का चेहरा गर्दिश कर रहा था। काश मैं उसे समझ पाता, उसने दिल ही दिल में सोचा। काश मैं उसकी खामोशी को पढ़ पाता, मगर अब न वक्त वापिस आ सकता था, न वो दिन, बस यादें थी और निदामत। वो जानता था कि जिंदगी उसे नीचे गिरा चुकी है। अब सिर्फ या तो वो जमीन पर पड़ा रहे या फिर खुद को संभाल कर उठ खड़ा हो। सुबह जब नर्स दवाई लेकर आई तो सदीक ने पूछा, ये अस्पताल कहाँ है? नर्स ने हैरानी से उसे देखा। तुम्हें ये भी याद नहीं? ये कराची का जनरल अस्पताल है। सदीक ने धीरे से मुस्कुराकर सर हिलाया। याद आ गया, अब कुछ और भी याद करना है। खुद को जिंदगी की गर्द में लिपटी थकी हारी ये रूह अब शायद दोबारा चलने को तैयार हो रही थी, मगर सफर अभी बाकी था और रास्ता वो तो अभी कहीं शुरू होना था। अस्पताल से डिस्चार्ज होने के बाद सदीक सीधा उस कमरे में वापस नहीं गया जहाँ छत से पानी टपकता था, जहाँ दीवारें उसकी हालत पर मातम करती थीं और जहाँ तन्हाई ने उसकी रूह चबा डाली थी। उसने पहली बार अपने हाथों की लकीरों को गौर से देखा, जैसे उनमें अपने माजी और हाल की तस्वीर ढूंढने की कोशिश कर रहा हो। कुछ लम्हे उसने खामोश बैठकर सिर्फ सांस ली, फिर दिल में एक फैसला किया, बस अब और नहीं, अब वापस जाना है जहाँ सब कुछ छोटा था पर दिल बड़ा था। अगले दिन चंद पुराने कपड़े एक बैग में और अस्पताल से मिला अधूरा बिल जेब में लिए वो स्टेशन की तरफ रवाना हुआ। ट्रेन के सफर में उसके साथ सिर्फ खामोशी थी। कभी कभी खिड़की से बाहर देखकर पुराने मनाजिर को याद करता जो अब धुंधले हो चुके थे। बचपन के खेल, चचा की छड़ी, सकीना की वो नजरें जिनमें कभी सवाल छुपे होते थे, सब कुछ एक फिल्म की तरह आंखों के सामने चलने लगा। ट्रेन की सीटी ने जब गांव के स्टेशन पर आकर रुकने का ऐलान किया, सदीक के दिल में बेचैनी बढ़ने लगी। पाँव जैसे खुद ब खुद उस सिमत उठने लगे जहाँ कभी उसका घर था, जहाँ गुलाम दिन की खांसी सुनाई देती थी, जहाँ सकीना के कदमों की चाप रात के सकूत में गूंजती थी। गांव में कदम रखते ही सब कुछ बदला बदला सा लगा। वो ही मट्टी, वो ही गलियां, मगर लोग, उनकी नजरें, उनका अंदाज बदल चुका था। ओए सदीक आया है,
کسی بچے نے شور مچا دیا، پھر جیسے پورے گاؤں کو خبر ہو گئی۔ مگر حیرت انگیز بات یہ تھی کہ جن چہروں پر وہ حقارت ڈھونڈ رہا تھا وہاں عزت تھی، خاموش حیرت تھی اور کچھ ایسی اپنائیت جو اسے کبھی پہلے نہیں ملی تھی۔ السلام علیکم صدیق بھائی، اچھا ہوا آپ واپس آ گئے۔ غلام دین کا بیٹا واپس آیا ہے۔ اسے لگا جیسے یہ لوگ نہیں تھے جو اسے نیچی نظر سے دیکھا کرتے تھے، جن کے نزدیک وہ بس ایک ناکام جاہل اور بیکار لڑکا تھا۔ اب ہر ایک کی زبان پر اس کا نام تھا اور ہر ایک کی آنکھوں میں عجیب سا احترام۔ وہ آہستہ آہستہ اپنی پرانی حویلی کی طرف بڑھا، وہی شکستہ دروازہ، وہی درخت جس کے نیچے بیٹھ کر چچا حقہ پیا کرتے تھے، سب کچھ ویسا ہی تھا، بس وقت نے دیواروں پر تھکن کی ایک تہ چڑھا دی تھی۔ دروازہ دھکیل کر جب وہ اندر داخل ہوا تو فضا میں خاموشی کی چادر پھیلی ہوئی تھی۔ یہی میرا اصل تھا، یہی میری پہچان تھی، صدیق نے سرگوشی کی۔ وہ سامنے کے کمرے میں بیٹھ گیا جہاں کبھی غلام دین نے اپنی آخری سانس لی تھی۔ دیوار پر آج بھی وہی کیل لگی تھی جس پر سکینہ نے اپنے باپ کا رومال ٹانگا تھا۔ اچانک دروازے پر دستک ہوئی۔ ایک بوڑھا شخص چوپال کا وڈیرا ہاتھ باندھے کھڑا تھا۔ پتر واپس آ کر اچھا کیا، یہ گھر پھر سے آباد لگے گا۔ غلام دین نے ہمارے لیے بہت کچھ کیا، اب تو بھی کچھ کرے گا۔ صدیق نے آنکھیں جھکا لی، اسے سمجھ نہیں آ رہا تھا کہ یہ سب بدل کیسے گیا۔ اسی وقت ایک اور شخص آیا جو گاؤں کی کمیٹی کا نمائندہ تھا۔ اس نے ایک بند لفافہ صدیق کو دیا۔ یہ خط سکینہ نے ہمارے ذریعے تمہارے لیے چھوڑا تھا، شاید اس وقت تم موجود نہیں تھے لیکن اب تم ہو۔ صدیق نے کانپتے ہاتھوں سے لفافہ کھولا، اندر صرف چند لائنیں تھیں۔ اگر تم کبھی لوٹو تو جان لینا کہ تمہیں وہ عزت ملے گی جس کے لیے میں نے سب کچھ چھوڑا۔ یہ حویلی تمہاری نہیں، تمہاری پہچان ہے۔ زندگی تمہیں بار بار موقع نہیں دیتی، مگر اگر مل جائے تو اس کا شکر ادا کرو۔ خط کا ہر لفظ صدیق کی روح میں اتر رہا تھا۔ وہ جو خود کو خاک سمجھتا تھا، اس کے نام پر گاؤں والے جھک رہے تھے۔ سب کچھ سکینہ کے خوابوں، اس کی محنت اور غلام دین کی عزت کی بدولت تھا۔ ایک کونے میں بیٹھا صدیق دیر تک سوچتا رہا۔ وہ خود سے نظریں نہیں ملا پا رہا تھا، نہ ہی سکینہ سے، جو یہاں موجود نہ ہوتے ہوئے بھی اس کی زندگی پر سب سے گہرا اثر چھوڑ گئی تھی۔ رات کو جب پورے گاؤں میں خاموشی چھا گئی، صدیق حویلی کے آنگن میں بیٹھا آسمان کو تک رہا تھا۔ میں واپس آ گیا ہوں چچا، لیکن اب میں وہ صدیق نہیں ہوں جو بھاگ گیا تھا۔ میں وہ صدیق بنوں گا جس پر آپ کو فخر ہو۔ خاموشی میں جیسے آسمان سے دعا ٹپکنے لگی، اور شاید وہ دعا قبول بھی ہو گئی تھی، کیونکہ ایک نئی صبح، ایک نئی شروعات اس کی دہلیز پر سر جھکائے کھڑی تھی۔ صبح کا سورج ابھی پوری طرح نکلا نہ تھا، مگر گاؤں کی فضا میں ایک الگ سی گہما گہمی تھی۔ صدیق نے حویلی کے آنگن میں بیٹھے بیٹھے کچھ سرگوشیاں سنی۔ دروازے کے باہر سے گزرنے والے چند نوجوان آپس میں کسی بات پر پرجوش تھے۔ آج وہ دوبارہ آ رہی ہے، ایک نے کہا، بڑی گاڑی میں سرکاری شان کے ساتھ۔ اب تو چودھری بھی اس کے سامنے کھڑے ہونے سے پہلے 2 بار سوچتے ہیں۔ صدیق نے چونک کر سر اٹھایا۔ اس نے دیوار کے اس پار جھانکنے کی کوشش کی جہاں گاؤں کے مرکزی چوراہے پر کچھ چہل پہل ہو رہی تھی۔ اسی وقت ایک لڑکا جسے وہ بچپن سے جانتا تھا بھاگتا ہوا آیا۔ صدیق بھائی، آپ نے سنا سکینہ باجی آ رہی ہیں، پورا گاؤں ان کے استقبال کے لیے تیار ہے۔ صدیق کو لگا جیسے کسی نے اس کے کانوں میں پگھلا ہوا سیسا انڈیل دیا ہو۔ سکینہ، وہی سکینہ جسے وہ خاموشی سے چھوڑایا تھا، وہی جسے کبھی اس نے یہ سمجھے بغیر چھوڑ دیا کہ اس کے دل میں کیا چل رہا ہے، کس لیے آ رہی ہے۔ سرکاری معائنہ ہے، وہ اب بڑا عہدہ رکھتی ہے، DSP یا کچھ ویسا۔ لڑکا بے خبر تھا کہ اس کے الفاظ صدیق کے دل کو چیر رہے تھے۔ صدیق نے جلدی سے دروازہ بند کیا اور حویلی کے اندر چلا آیا۔ اس کا دماغ بھرا ہوا تھا۔ اسے وہ لمحہ یاد آیا جب سکینہ چپ چاپ اس کے لیے چائے رکھ کر پلٹ گئی تھی۔ وہ خاموشی، وہ سکون اور وہ بے زبان محبت، سب کچھ آج گونجنے لگا تھا۔
दोपहर तक पूरा गांव एक अजीब से रंग में ढल चुका था। बाजार की दुकानों पर नया रंग रोगन हुआ था, चौराहे पर साफ सफाई हो रही थी, चौपाल के सामने बड़ा सा बैनर लगा था, मोहतरमा सकीना गुलामदीन डिप्टी कमिश्नर खुश आमदीद। सदीक की आंखें बैनर पर जम गईं। डिप्टी कमिश्नर, उसे अपने कानों पर यकीन न आया। वो लड़की जो कभी कच्ची जमीन पर बैठकर चूल्हा जलाती थी, आज पूरी तहसील की नुमाइंदा बनकर आ रही थी। शाम के करीब शोर बुलंद हुआ। बड़ी सी सफेद SUV गांव के दाखिली रास्ते से अंदर दाखिल हुई। गाड़ी पर सरकारी परचम लहरा रहा था। 2 पुलिस वाले साथ साथ मोटरसाइकिल पर चल रहे थे। सदीक हवेली के दरवाजे के कोने में खड़ा खामोशी से सब कुछ देख रहा था। गाड़ी चौपाल के पास रुकी, दरवाजा खुला और एक सफेद शलवार कमीज, सर पर दुपट्टा और आंखों में वकार लिए सकीना बाहर निकली। उसकी चाल में एतमाद था, लहजे में ठहराव था। पूरे गांव ने तालियां बजाई, औरतों ने दुआएं दी और बच्चों ने उस पर फूल निछावर किए। चौधरी मंसूर, जो कभी गुलामदीन का नाम तक नहीं पुकारता था, आज हाथ जोड़कर बोला, सकीना बीबी, आपने तो पूरे इलाके का नाम रोशन कर दिया। हम आप पर फख्र करते हैं। सकीना सर झुकाकर मुस्कुरा दी, मगर उसकी नजरें भीड़ को चीरती हुई कहीं दूर हवेली की दीवार के पीछे झांकने लगी। उससे कुछ महसूस हुआ, जैसे कोई वहां खड़ा हो। उसने गाड़ी की तरफ पलटने से पहले कहा, गुलामदीन का घर, उसकी हवेली, ये इलाका कभी उसकी कुर्बानियों का गवाह था। आज अगर मैं कुछ बन सकी हूँ तो इस मिट्टी की बदौलत। लोगों की आंखों में अकीदत थी। वडेरे और चौधरी उसके एक एक जुमले पर सर हिला रहे थे, जैसे कोई हुक्म सुन रही हूँ। सदीक वहीं बैठा रहा, जमीन को घूरता हुआ। वो चाहता तो सामने जाकर खड़ा हो सकता था। उसका शोहर था, नाम उसके साथ जुड़ा था, मगर उसे लगा कि वो उसके काबिल नहीं रहा। उसने जो छोड़ा था वो आज उससे कई दर्जे बुलंद हो चुकी थी। उसे वो लम्हे याद आने लगे जब वो शहर में मजदूरी करता था। नाइला की तंजिया बातें, भूख से बेहोश होना, और फिर अस्पताल की वो नर्स जिसने कहा था, जिंदा हो तो जीना सीखो। सकीना गाड़ी में बैठकर रवाना हो गई। गांव की गलियां कुछ देर उसकी खुशबू से महकती रही। लोग देर तक उसकी बातों का जिक्र करते रहे। रात को सदीक हवेली के आंगन में बैठा तारों को तक रहा था। सकीना ने सिर्फ इम्तिहान नहीं पास किया था, उसने जिंदगी जीत ली थी। अब सदीक की बारी थी खुद को पहचानने की, कुछ बनने की, या कम से कम एक सच्चा इंसान बनने की कोशिश करने की। और शायद यही हैरानी का असल सफर था, बाहर की दुनिया नहीं, अंदर का बदल जाना। दोपहर के साए जब लंबे होने लगे तो गांव के कुछ बुजुर्ग सदीक की हवेली पर आए। वो खामोश बैठा हुआ था, जैसे किसी सोच में गुम हो। उनमें से खाजी बशीर, जो गांव की कमेटी का सरकर्दा रुकन था, आगे बढ़ा और हाथ में थामा एक लिफाफा मेज पर रख दिया। पुत्र सदीक, ये तहरीर हम सबकी तरफ से है। अगर मुमकिन हो तो अपनी बीवी से कहना ये काम हमारे लिए कर दे, हमारी इज्जत का सवाल है। सदीक ने हैरानी से लिफाफा उठाया, मगर अभी तक समझ ना पाया कि मामला क्या है, क्या काम है। उसने धीरे से पूछा। हाजी बशीर ने नजरें चुराई। तफसील खत में है, तुम खुद पढ़ लो। हम चाहते हैं तुम खुद उससे बात करो। लोग रुखसत हो गए और सदीक देर तक लिफाफा हाथ में थामे बैठा रहा। उसका दिल अनजानी घबराहट से धड़कने लगा। आखिर उसने लिफाफा खोला। अंदर सिर्फ चंद जुमले लिखे थे। सकीना बीबी, आपकी हैसियत और असर रसूख से उम्मीद है कि आप थाने में मौजूद हमारे 2 लड़कों को रिहा करवा देंगी। वो बेकसूर हैं। अगर आप सिफारिश कर दें तो मामला रफा दफा हो जाएगा। आपकी शुक्रगुजारी होगी पूरी बरादरी। सदीक को लगा जैसे ये खत नहीं, किसी भारी बोझ की रसीद हो जो वो कभी अपनी बीवी को कमजोर, मजबूर और खामोश समझता था, आज उसे एक ताकतवर अफसर की हैसियत में देखने वाला था।
इसी कश्मकश में वो उठा और सीधा सकीना के सरकारी रिहाइश वाले घर की तरफ रवाना हुआ, जो अब हवेली से अलग उसका दफ्तर नुमा घर बन चुका था। रास्ते में बच्चों ने सदीक को देखकर शोर किया, वो सकीना बीबी की मियाँ है, देखो देखो। कुछ बड़ों ने भी सर झुकाकर सलाम किया, मगर सदीक का दिल बोझल होता जा रहा था। दरवाजे पर पहुंचकर उसने दस्तक दी। दरवाजा खुला और सदीक का सांस रुक सा गया। सामने सकीना खड़ी थी, सरकारी यूनिफॉर्म में, दुपट्टे को शान से संभाले, सीने पर नाम की प्लेट चमक रही थी। उसकी आंखों में ठहराव था, चेहरे पर नरमी, मगर लहजे में एक अलग सा दबदबा। जी। सदीक का गला खुश्क हो गया। मैं वो कुछ बात करनी थी। सकीना ने दरवाजा पूरा खोला और उसे अंदर आने का इशारा किया। सदीक आहिस्ता आहिस्ता अंदर दाखिल हुआ, जैसे किसी अदालत में पेश हो रहा हो। कमरे में मुकम्मल तरतीब फाइलें, सरकारी फोन और एक मेज जिस पर ताज़ा चाय का कप रखा था। ये वही सकीना थी जो कभी कच्ची जमीन पर पांव नंगे रखकर गली साफ किया करती थी। आज उसके कदमों के नीचे कालीन था और सर पर अख्तियार की छांव। ये खत है, गांव वालों ने दिया है, कुछ मदद मांगनी है तुमसे। सदीक ने लिफाफा उसकी मेज पर रख दिया। सकीना ने बगैर कोई तासुर दिए खत खोला, पढ़ा और खामोशी से एक तरफ रख दिया। ये सिफारिश मांग रहे हैं। जी, और तुम क्या चाहते हो? सदीक ने नजरें चुराई, जैसे उसकी आंखों में छुपे हुए गुनाहों का हिसाब लिखा हो। मैं कुछ नहीं चाहता, मैं सिर्फ पहुंचा रहा था। सकीना ने लम्हा भर उसे गौर से देखा। वही नजरें जो कभी सदीक को बेजुबान लगती थीं, आज सवाल कर रही थी। चीखे बगैर, बोले बगैर, तुमने पूछा कभी कि मैं क्या चाहती थी? उस वक्त जब तुम मुझे छोड़कर चले गए, जब तुमने ये समझा कि मैं बस एक खामोश लड़की हूँ जो तुम्हारे बगैर कुछ नहीं। सदीक की पलकें झपकने लगी। वो उसके लहजे के सामने खुद को छोटा महसूस कर रहा था। मुझे माफ कर दो, वो बहुत मुश्किल बोल पाया। माफी, वो भी इतने बरसों बाद। तुम्हें लगता है कि लफ्ज बोलने से गुनाह मिट जाते हैं? सदीक की आंखें नम हो गईं। नहीं, मैं जानता हूँ, मैं सिर्फ बस अपनी गलतियों का बोझ कम करना चाहता हूँ। सकीना ने कुर्सी से उठकर खिड़की की तरफ देखा। बाहर सूरज ढल रहा था। तुम्हें क्या लगता है मैंने ये सब कैसे हासिल किया? सिर्फ मेहनत से नहीं सदीक, मैंने तुम्हारी दी हुई तन्हाई, तुम्हारे छोड़ जाने के सदमे, तुम्हारी खामोश नफरत को ईंधन बनाया। मैं हर रात जब तुम्हारे खाली बिस्तर को देखती तो मेरे दिल में ये अहद और मजबूत हो जाता था कि मैं खुद को तुम्हारे बगैर मुकम्मल करके दिखाऊंगी। और फिर वो दिन आया जब मेरा CSS का रिजल्ट आया। मेरी बरसों की मेहनत, बरसों की रियाजत रंग लाई। मेरे कंधों पर से एक भारी बोझ उतर गया। सकीना ने सदीक की तरफ देखा, जो नजरें झुकाए खड़ा था, और एक सर्द आह भरकर कहा, पर वक्त गुजर जाता है सदीक, लेकिन अपने दिए हुए जख्म पीछे छोड़ जाता है, जिन्हें भरने में बहुत वक्त दरकार होता है। और कुछ जख्म ऐसे होते हैं जो कभी नहीं भरते। सदीक खामोशी से खड़ा था, जैसे उसके गुनाह आज उसकी गर्दन में तोप बन गए हों। उसकी झुकी आंखों में बेपनाह शर्मिंदगी थी। सकीना सब महसूस कर रही थी, लेकिन सकीना ने मेज के दराज से कलम निकाला। खत पर कार्रवाई की जा रही है लिखा, और वापस लिफाफे में बंद करके सदीक को थमा दिया। जाकर दे दो हाजी साहब को। और सुनो सदीक, सदीक ने नजरें उठाकर देखा, अगर तुम वाकई माफी चाहते हो तो खुद को वो इंसान बनाओ जो अपने गुनाह का बोझ खुद उठा सके। सदीक का दिल लरस गया, आंखों में आंसू बहने लगे। सकीना की यूनिफॉर्म, उसकी आवाज, उसका वकार, सब कुछ उसे छोटा, बहुत छोटा कर रहा था। बाहर निकला तो सूरज गरूब हो रहा था और आसमान पर नारंगी रोशनी फैल रही थी। शायद वो रोशनी सदीक के अंदर भी कोई नया सूरज जगा रही थी, मगर वो जानता था रास्ता लंबा है और इस बार सिर्फ कदम नहीं, नीयत भी सच्ची होनी चाहिए। शाम का वक्त था। बंदरगाह के पास वाले इलाके में छोटे दुकानदार अपना सामान समेट रहे थे। बाजार की रौनक धीरे धीरे खामोशी में ढल रही थी। मजदूर तबका थका हारा अपनी झोपड़ियों की तरफ लौट रहा था।
صدیق بھی ایک کونے میں بیٹھا ہوا تھا، ہاتھ میں خالی تھیلی، آنکھوں میں تھکن اور دل میں بھی یقینی کا اندھیرا۔ پچھلے 2 دن سے اسے کام نہیں ملا تھا، جیب خالی تھی اور پیٹ میں بھوک، ایک وقت کی روٹی کا بھی بندوبست نہ ہو سکا۔ دوستوں سے ادھار مانگ مانگ کر شرمندگی کی حدوں کو چھو چکا تھا۔ رات گئی جب ایک دکان کے سامنے بچا ہوا سامان پڑا دیکھا تو شیطان نے سرگوشی کی، بس ایک چیز ہی تو اٹھانی ہے، کوئی دیکھ نہیں رہا۔ اس نے چند لمحے ارد گرد دیکھا، پھر دھیرے سے آگے بڑھا۔ ایک چھوٹا سا موبائل باکس اٹھایا ہی تھا کہ پیچھے سے آواز آئی، کوئی چوری کر رہا ہے۔ 2 لوگ لپکے اور دیکھتے ہی دیکھتے صدیق کو پکڑ کر تھانے لے گئے۔ کسی نے کچھ سنا نہیں، کسی نے کچھ سمجھنے کی کوشش نہیں کی، بس ایک چور کا ٹیگ اس کے ماتھے پر لگا دیا گیا۔ تھانے کی دیواریں سرد تھیں اور اندر کی فضا میں گالیوں، بدبو اور خوف کا عجیب امتزاج تھا۔ صدیق کو لوہے کی سلاخوں کے پیچھے دھکیل دیا گیا۔ رات بھر نیند نہ آئی۔ اس نے دیوار سے ٹیک لگا کر آنکھیں بند کی تو ماضی کی تصویریں ایک ایک کر کے ذہن میں اترنے لگی۔ غلام دین کی محبت، سکینہ کی خاموشی، حویلی کی چھت، گاؤں کے کنویں کی ٹھنڈی ہوا، سب کچھ جیسے کسی فلم کی طرح چلنے لگا۔ وہ لمحے بھی یاد آئے جب اس نے سکینہ کو روتے دیکھا تھا دکان کے باہر، مگر پلٹ کر کچھ نہیں پوچھا تھا۔ وہ راتیں جب وہ چپ چاپ کتابوں میں جھکی رہتی تھی اور وہ اپنی دنیا میں مست تھا۔ صبح ہوئی تو تھانے کے باہر ایک SUV رکی، نیلی نمبر پلیٹ پولیس کے ساتھ۔ ایک باوقار شخصیت گاڑی سے اتری، سب نے تعظیم سے سر جھکا دیا۔ یہ سکینہ تھی۔ افسران کی نظریں اس پر تھی، سب اسے سنجیدگی سے سلام کر رہے تھے۔ وہ سیدھی اندر گئی، تھانے دار سے بات کی اور چند منٹوں بعد صدیق کو سلاخوں سے نکالا گیا۔ صدیق نے نظریں اٹھا کر دیکھا تو سامنے سکینہ کھڑی تھی، یونیفارم میں باوقار پر چہرہ خاموش۔ چلو باہر آؤ صدیق۔ صدیق نے ایک لمحہ اسے دیکھا، پھر دھیرے سے باہر نکلا۔ اسے لگ رہا تھا جیسے زمین اس کے قدموں سے کھسک رہی ہو۔ کسی اور کی سفارش یا ہمدردی ہوتی تو شاید وہ شرمندہ نہ ہوتا، مگر یہ وہی عورت تھی جسے اس نے چھوڑا تھا، نظر انداز کیا تھا، کمتر سمجھا تھا۔ باہر آ کر جب وہ گاڑی میں بیٹھے، سکینہ نے ایک لفظ بھی نہ کہا۔ گاڑی چپ چاپ چلتی رہی۔ صدیق کا سر جھکا ہوا تھا اور دل اندر ہی اندر چلتا جا رہا تھا۔ سفر کے دوران وہ بار بار اس کے چہرے کو دیکھنا چاہتا تھا، مگر ہمت نہیں تھی۔ سکینہ کی آنکھیں سیدھی راستے پر تھیں، جیسے اس کے دل میں کوئی جذبات باقی نہ رہے ہوں۔ لیکن صدیق جانتا تھا کہ یہ خاموشی صرف خالی پن نہیں، یہ زخموں کی گہرائی ہے۔ گاڑی جب اس کے پرانے کمرے کے سامنے رکی تو سکینہ نے دروازہ کھولا اور بس اتنا کہا، اترو صدیق، نیچے اترو۔ وہ پل بھر کو رکا، کچھ کہنا چاہا مگر الفاظ ساتھ چھوڑ گئے۔ سکینہ دروازہ بند کر کے چلی گئی، پیچھے گرد اڑتی رہ گئی۔ رات کو وہ کمرے میں چپ چاپ بیٹھا رہا، ہاتھوں کی لکیریں گھورتا، دیوار پر لٹکتے پرانے کپڑے دیکھتا اور اندر ہی اندر گھٹتا رہا۔ میں نے کیا کھو دیا؟ اسے آج پہلی بار مکمل اندازہ ہوا تھا کہ جس عورت کو وہ صرف ایک خاموش سایہ سمجھتا رہا، وہ در حقیقت ایک مکمل وجود تھی۔ اس نے تنہا زندگی کے وہ زخم سہے تھے جس سے وہ خود بھاگتا رہا تھا۔ تھانے کی وہ رات، جیل کی دیواریں اور سکینہ کی خاموشی اس کے اندر کا ہر بند دروازہ کھول چکی تھی۔ اسے سکینہ کی خاموش آنکھوں میں ایک درد نظر آیا تھا، وہ درد جو برسوں سے زبان پر نہ آیا، نہ شکایت بنا، بس اندر ہی اندر جلا اور پھر لو بن کر اس کے مقام کا چراغ روشن کر گیا۔ وہ جان چکا تھا کہ اس کا جرم صرف چوری نہیں تھا، اس کا اصل گناہ وہ تھا جب اس نے کسی کے خوابوں کو، اس کے جذبوں کو، اس کی خاموشی کو حقیر سمجھا تھا۔ یہ وہ گناہ تھا جس کی سزا جیل سے نہیں، ضمیر سے ملتی ہے۔ سورج کی روشنی جیسے اس دن کچھ زیادہ ہی کڑک رہی تھی۔ صدیق بندرگاہ کے کونے میں بیٹھا تھا، ہاتھوں میں چھالے، ماتھے پر پسینہ
اور دل میں شکستے کی بھٹی دہک رہی تھی۔ اس کی آنکھوں کے سامنے جیسے ساری زندگی کا خاکہ لٹک رہا تھا۔ غلام دین کی آخری سانس، سکینہ کی خاموشی، چوری کا الزام، اور وہ لمحہ جب وہ سلاخوں کے پیچھے اپنے آپ سے نظریں نہیں ملا پایا تھا۔ دن کے دوسرے پہر جب مزدوروں کی بھیڑ کو چھٹنے لگی، صدیق خود کو سائے کی تلاش میں ایک سنسان کونے میں لے گیا۔ وہاں ایک پیپل کا درخت تھا جس کے نیچے ایک بوڑھا فقیر بیٹھا تھا۔ لمبی سفید داڑھی، میلا کچیلا لباس، ہاتھ میں مٹی کا پیالہ، اور نظریں جیسے زمین کے نیچے چھپی ہوئی کوئی حقیقت تلاش کر رہی ہوں۔ صدیق نے اس پر ایک نگاہ ڈالی اور تھکے قدموں سے آگے بڑھنے لگا، مگر فقیر نے آواز دی، او مینتی ذرا بیٹھ جا، تیرے ماتھے پر سوالوں کی لکیریں بہت گہری ہو گئی ہیں۔ صدیق رک گیا۔ اسے حیرت ہوئی کہ اجنبی کیسے اس کے اندر کی الجھنوں کو جان گیا۔ وہ دھیرے سے پلٹا اور پیپل کے نیچے بیٹھ گیا۔ کیا دیکھ لیا میرے چہرے پر؟ صدیق نے تلخی سے پوچھا۔ فقیر نے مسکرا کر کہا، چہرے پر کچھ نہیں، تیرے کندھوں پر وہ بوجھ ہے جو صرف بوریوں کا نہیں، ندامت، شرمندگی اور بھاگے ہوئے وقت کا ہے۔ صدیق نے نظریں جھکا لی۔ مجھے کچھ سمجھ نہیں آتا، سب کچھ ہاتھ سے نکل گیا، سکینہ، گھر، عزت، اب صرف یہ بوجھ ہے۔ فقیر نے گردن جھکا کر ایک چھوٹا سا پتھر زمین سے اٹھایا، اسے صدیق کی ہتھیلی میں رکھا اور بولا، یہ پتھر تیرے ہاتھ میں تب تک بیکار ہے جب تک تو اسے چلانا نہ جانے۔ عزت بھی ایسی ہی ہے، ملتی نہیں، کمائی جاتی ہے، اور خودی اس روشنی کا نام ہے جو انسان اپنے اندر جلاتا ہے، دوسروں کی آنکھوں میں چمک لانے کے لیے نہیں، خود کو دیکھنے کے لیے۔ صدیق چپ رہا۔ اندر کچھ ہلنے لگا، جیسے کسی مردہ رگ میں خون کی ایک نئی لہر دوڑ گئی ہو۔ تو کہہ کیا رہا ہے؟ میں کیا کروں؟ اس نے بے بسی سے پوچھا۔ فقیر نے دھیرے سے کہا، دو راستے ہیں تیرے پاس، یا تو باقی عمر اسی بوجھ میں گزار دے، یا پھر کھڑے ہو کر وہ بن جا جسے دیکھ کر کل کا صدیق تجھ پر فخر کرے۔ صدیق کی آنکھوں میں نمی آ گئی۔ وہ کچھ دیر خاموش بیٹھا رہا، پھر آہستہ سے بولا، میں یا تو اپنی زندگی سنواروں گا یا مروں گا، لیکن اب ایسے نہیں جیوں گا۔ فقیر نے دعا دی، جا مینتی، اپنا بوجھ اپنے کندھوں سے نہیں، دل سے اتار، خود کو وہ مقام دے جو تو دوسروں سے مانگتا رہا۔ اس رات صدیق نے سونے سے پہلے اپنے بستر کو نہیں، اپنی ضمیر کو صاف کیا۔ اس نے اپنے سارے بیکار کاغذات پھاڑ دیے، وہ کپڑے جن میں بوجھ اٹھاتا تھا دھو کر تہہ لگا دیے، اور اگلی صبح جب سورج نکلا تو وہ پہلے سے مختلف تھا۔ گودام پہنچا تو پرانی جگہ پر کام شروع ہوا۔ اس بار اس نے بوجھ سر پر نہیں، سینے میں اٹھایا۔ وہ جانتا تھا کہ یہ کام عارضی ہے، مگر جو عزت وہ کمانا چاہتا تھا اس کی بنیاد یہی پسینہ تھا۔ ہر روز وہ جلدی آتا، دیر سے جاتا، اور سب سے آخر میں جگہ صاف کرتا۔ دوسرے مزدور اسے مذاق میں کہتے، اوے صدیق، تو تو نواب بن گیا۔ وہ ہنس کر کہتا، نواب نہیں، انسان بننے کی کوشش کر رہا ہوں۔ کچھ ہفتوں بعد گودام کے مینیجر نے اسے بلایا۔ تو محنتی ہے، صدیق، ایک آفر ہے، ایک نئی ڈلیوری کمپنی میں فورمین کی جگہ خالی ہے، چاہے تو سفارش کروا سکتا ہوں۔ صدیق کی آنکھوں میں امید کی چمک آئی۔ وہ جانتا تھا کہ یہ موقع سکینہ نے نہیں، کسی بزرگ نے نہیں، خود اس کی محنت نے پیدا کیا تھا۔ اس رات جب وہ چھت پر بیٹھا ہوا تھا تو اسے پیپل کا درخت یاد آیا، وہ فقیر یاد آیا، اور وہ پتھر جو اس نے ہاتھ میں دیا تھا۔ اس نے جیب میں ہاتھ ڈالا، وہی پتھر ابھی تک محفوظ تھا۔ وہ جان گیا تھا کہ عزت کسی کے نام سے نہیں، اپنے کردار سے بنتی ہے، اور اگر کردار مضبوط ہو تو مٹی بھی سونا بن جاتی ہے۔ اس نے آسمان کی طرف دیکھا اور آہستہ سے کہا، سکینہ، میں تمہیں واپس پانے کے لیے نہیں، خود کو واپس لانے کے لیے بدل رہا ہوں، اور اب یہ سفر رکے گا نہیں۔ دور افق پر صبح کی روشنی پھیل رہی تھی۔ شاید یہی روشنی اس کے دل میں بھی جاگنے لگی تھی، اور شاید پہلی بار صدیق واقعی جاگ چکا تھا۔ موسم بدل رہا تھا، ہوا میں ہلکی سی خنکی تھی، جیسے زمین پر بکھرے پرانے گناہوں کو دھوکہ دینے کا موسم آ چکا ہو۔
صدیق اب وہ نہیں رہا تھا جو ایک زمانے میں گاؤں چھوڑ کر گیا تھا۔ اب وہ روز سورج نکلنے سے پہلے جاگتا، تھکے ہوئے جسم کے ساتھ مگر پختہ نیت کے ساتھ دن کا آغاز کرتا۔ مزدوری کرتے کرتے اس کے دل میں ایک بیج بویا جا چکا تھا، اپنے گناہوں کا کفارہ ادا کرنے کا، اپنی گمشدہ عزت واپس حاصل کرنے کا۔ ایک دن اس نے فیصلہ کیا اب وقت آ گیا ہے کہ وہ سکینہ سے معافی مانگے، دل سے، نہ صرف لفظوں سے بلکہ عمل سے۔ وہ اس کے آفس گیا جو اب ضلع بھر کا انتظامی مرکز تھا۔ مین گیٹ پر موجود گارڈ نے پہلے روکنا چاہا مگر صدیق نے پرسکون لہجے میں کہا، بس ایک بار ملنا ہے اس سے جس نے مجھے خود سے بہتر پہچانا تھا۔ کچھ لمحوں بعد سکینہ کے کمرے کا دروازہ کھلا۔ وہ کرسی پر بیٹھی فائل دیکھ رہی تھی۔ جب اس نے صدیق کو اندر آتے دیکھا تو چہرے پر حیرت کے ساتھ ساتھ ایک تھکن سی چھا گئی۔ وہ چپ رہی جیسے منتظر ہو کہ اب کیا جواز پیش کرے گا۔ صدیق نے نظریں جھکائیں اور آہستہ سے بولا، میں تم سے معافی مانگنے آیا ہوں اس وقت کے لیے جب تمہیں نظر انداز کیا، تمہیں کم سمجھا اور تمہارے خوابوں کو بے معنی جانا۔ سکینہ نے خاموشی سے سنا مگر کچھ نہیں بولی۔ صدیق نے آگے بڑھ کر ایک پرانا موڑا توڑا کاغذ اس کے سامنے رکھا۔ یہ دیکھو، یہ وہ خاکہ ہے جو میں نے اپنی زمین پر اسکول بنانے کے لیے تیار کیا ہے، ان بچوں کے لیے جو میرے جیسے ان پڑھ ہیں، جنہیں کبھی کوئی موقع نہیں ملا۔ میں چاہتا ہوں کہ جو میں نہ بن سکا وہ کوئی اور بن جائے۔ سکینہ نے کاغذ کو ہاتھ میں لیا، اس کے ہاتھ تھوڑے کانپے۔ اس نے کاغذ پر لکھی ہوئی سادہ سی لائنیں دیکھی مگر اس میں جذبے کی شدت تھی، نیت کی سچائی تھی۔ میں چاہتا ہوں کہ تم اسکول کا افتتاح کرو، یہ تمہاری ہی پہچان ہے، تمہاری ہی سوچ کی پیداوار۔ میں نے کچھ بھی نہیں کیا، صرف تمہارے خوابوں کو اپنی زمین پر جگہ دی ہے۔ سکینہ نے نظریں اٹھا کر صدیق کو دیکھا۔ اس کے چہرے پر وہی خاموشی تھی جو برسوں پہلے تھی مگر اب اس خاموشی میں دلی سکون شامل تھا۔ معافی ہمیشہ لفظوں سے نہیں ملتی صدیق، کچھ غلطیاں صرف وقت، عمل اور قربانی سے دھلتی ہیں۔ صدیق نے سر جھکا کر کہا، اسی لیے تو تمہارے دروازے پر آیا ہوں، صرف تمہیں یہ بتانے کے لیے کہ میں بدلنے کی کوشش کر رہا ہوں اور یہ کوشش مستقل ہے، دکھاوے کی نہیں۔ چند دن بعد پورے گاؤں میں چرچا تھا۔ وہ زمین جہاں کبھی صدیق کھیتی کرتا تھا اب ایک چھوٹے سے اسکول میں بدل رہی تھی۔ مزدور اینٹیں لگا رہے تھے، بچے ارد گرد جمع ہو کر دیکھ رہے تھے کہ کس طرح ان کے لیے ایک نئی دنیا بسنے والی ہے۔ جب اسکول کا بورڈ لگا تو اس پر لکھا تھا، سکینہ غلام دین اسکول فار نالج۔ سکینہ جب اسکول کے افتتاح پر پہنچی تو پورے گاؤں نے تالیاں بجائیں۔ صدیق نے اس کا استقبال کیا مگر بغیر کسی فخر کے۔ اس کے انداز میں عاجزی تھی اور آنکھوں میں اطمینان۔ اسٹیج پر مائک کے سامنے کھڑے ہو کر صدیق نے مختصر مگر گہرے الفاظ میں کہا، یہ اسکول اس عورت کے نام ہے جس نے نہ صرف خود کو پہچانا بلکہ مجھے بھی میری کمزوریوں کا آئینہ دکھایا۔ میں نے اپنی زندگی کا سب سے بڑا سبق اس کی خاموشی سے سیکھا۔ سکینہ کی آنکھوں میں نمی آ گئی۔ وہ جانتی تھی کہ کچھ زخم لفظوں سے نہیں بھرتے مگر یہ بھی سچ تھا کہ جب کوئی شخص اپنی خامیوں کا اعتراف کر لے اور انہیں سدھارنے میں لگ جائے تو وہ شخص گنہگار نہیں رہتا، وہ سیکھنے والا بن جاتا ہے۔ اسکول کے افتتاح کے بعد جب سب واپس جانے لگے، سکینہ رکی اور آہستہ سے بولی، شاید تم نے سچ میں معافی مانگی ہے صدیق، لفظوں سے نہیں کام سے۔ صدیق نے سر جھکایا، بس اتنا چاہتا ہوں کہ میرے کیے گئے گناہ تمہارے نام کے ساتھ نہ جڑیں بلکہ یہ عمل ہو جو تمہاری عزت کو اور بڑھائیں۔ سکینہ نے دھیرے سے سر ہلایا اور گاڑی کی طرف بڑھی۔ اس کے قدموں کی چاپ میں اب وہ بوجھ نہیں تھا جو برسوں سے ساتھ تھا۔ صدیق اس شام سورج ڈھلتے وقت اسکول کی دہلیز پر بیٹھا رہا۔ ایک نئی روشنی اس کے اندر پیدا ہو چکی تھی جو اب لفظوں کے محتاج نہ تھی۔ اس نے اپنے ماضی سے معافی مانگی تھی اور اپنے حال سے عہد۔ اب صرف مستقبل باقی تھا اور اس بار وہ خالی ہاتھ نہیں،
अमल की रोशन मिशल के साथ खड़ा था। सुबह की रोशनी धीरे धीरे गांव की मिट्टी पर उतर रही थी। आसमान हल्के नीले से नारंगी में बदल रहा था। हवा में ताजगी थी, एक नई शुरुआत की खुशबू जैसे फिजा में घुल चुकी हो। सदीक स्कूल की दीवार के साथ टेक लगाए बैठा था, आंखों में सुकून और दिल में एक अजीब सा इत्मीनान। उसके सामने वो इमारत खड़ी थी जिसकी बुनियाद में उसका पछतावा, उसकी मेहनत और उसकी सच्चाई गढ़ी हुई थी। स्कूल मुकम्मल हो चुका था, रंगो रोगन, तख्तियां, बेंच, कमरे, हर चीज सादा मगर साफ सुथरी थी। दीवार पर लगा बड़ा बोर्ड गांव वालों ने खुद मुंतखब किया था, सकीना एकेडमी। ये फैसला सदीक ने नहीं किया था, बल्कि खुद गांव के वडेरे उस्ताद, इमाम मस्जिद और बुजुर्गों ने किया। उन सब ने एक आवाज होकर कहा, ये उस बेटी के नाम होना चाहिए जिसने ना सिर्फ खुद को संवारा बल्कि पूरे गांव की सोच बदल दी। जब बोर्ड लगाया गया तो सदीक चुपचाप एक तरफ खड़ा था। सकीना को इत्तला दी गई मगर वो खामोश रही, कुछ बोली नहीं। बस अगले दिन खामोशी से स्कूल पहुंच गई। गाड़ी से उतरी तो बच्चों की कतारें उसके इस्तकबाल में खड़ी थी। उनके चेहरों पर जो खुशी थी वो लफ्जों से बयान नहीं हो सकती थी। उनके हाथों में फूल थे और नजरों में ख्वाब। सदीक दरवाजे पर खड़ा उसे आता देख रहा था। उसके अंदर जैसे कोई चीज सिमट रही थी। बरसों की कहानी, तौबा, गुनाह, कफारा, सब एक लम्हे में आंखों के सामने आ गया। सकीना उसके करीब पहुंची, दोनों की नजरें मिली और कुछ लम्हे सब कुछ खामोश हो गया। न इल्जाम, न सफाई, न शिकवा, सिर्फ एक मुकम्मल दायरा जो बरसों बाद जाकर पूरा हुआ था। तुमने ये सब मेरे नाम किया। आवाज में हैरत नहीं थी, बस एक हल्की सी थकन। सदीक ने आहिस्ता से जवाब दिया, ये सब तुम्हारे ख्वाब का तसलसल है। मैं तो बस एक पछताने वाला था जिसने देर से सीखा मगर दिल से सीखा। सकीना ने नजरें फेर ली और स्कूल की इमारत को देखा। ये सिर्फ स्कूल नहीं सदीक, ये तुम्हारी नई जिंदगी का आगाज है और शायद हमारा भी। बच्चों ने फूल पेश किए, तालियां बजाईं और एक उस्ताद ने दुआ के अल्फाज अदा किए। परवरदिगार जिसने इंसान को कलम सिखाया वो इस जगह को इल्म का मीनार बनाए। इफ्तिताह मुकम्मल हुआ मगर अंदर एक और आगाज हो रहा था। सकीना और सदीक साथ स्कूल की इमारत में दाखिल हुए। सदीक ने दरवाजा खोला और सकीना को पहले कदम रखने दिया। ये वो अलामत थी जो बरसों पहले नहीं थी, इज्जत। वो इज्जत जिसकी कमी ने सकीना को खामोशी से तोड़कर मजबूत बनाया और जिसकी तलाश में सदीक ने खुद को गंवा कर पाया। इमारत के अंदर छोटा सा कमरा था जिसे दफ्तर बनाया गया था। सकीना ने कमरे की खिड़की खोली, सूरज की रोशनी अंदर आई। उसने कुर्सी पर बैठते हुए कहा, क्या तुम वाकई बदल चुके हो सदीक? सदीक ने कुर्सी के सामने जमीन पर बैठते हुए जवाब दिया, बदला नहीं, सीखा हूँ और सीखने वाला हमेशा झुकता है, उभरता नहीं। सकीना ने पहली बार उसकी आंखों में झांका। वहाँ गरूर नहीं था, सिर्फ सच्चाई थी। बरसों बाद उसकी खामोशी का बोझ किसी ने महसूस किया था और उसकी कुर्बानी को नाम दिया था। मैं दोबारा किसी रिश्ते में बंधने से नहीं डरती सदीक, बस शर्त ये है कि इस बार रिश्ता इज्जत पर कायम हो, सिर्फ रिश्ते के नाम पर नहीं। सदीक ने नजरें उठाकर कहा, मैं वादा नहीं करता कि अब सब ठीक हो जाएगा, मगर मैं ये जरूर कहता हूँ कि अब मैं वो सदीक नहीं हूँ जो तुम्हें तन्हा छोड़ गया था। सकीना ने मुस्कुराकर एक फाइल उसके हवाले की। ये स्कूल की रजिस्ट्रेशन तुम संभालो, अब ये तुम्हारी जिम्मेदारी है, मेरी नहीं। सदीक ने फाइल ली जैसे उसने दुनिया की सबसे कीमती चीज छू ली हो। बाहर बच्चे खेल रहे थे, दरख्तों पर चिड़ियां चहक रही थीं और स्कूल की दीवार पर सूरज की किरणों का अक्स था। सब कुछ मुकम्मल लग रहा था। कई सालों बाद जिंदगी का दायरा पूरा हुआ था। माज़ी की तलखियां, खामोश जख्म सब पीछे रह गए थे। अब सिर्फ एक नई सुबह, एक नई मंजिल और एक नया रिश्ता था। सदीक और सकीना अब एक दूसरे के बराबर खड़े थे, ना कोई ऊंचा ना कोई नीचा, और यही थी असल इज्जत की वापसी। ऐसी वापसी जो लफ्जों से नहीं, वक्त, अमल, कुर्बानी और समझ से हासिल हुई थी।